सिंध हुकूमत से वो इन मुल्ज़मान की फौरी तौर पर गिरफ्तारी यकीनी बनाए। लेकिन एक बात की तकलीफ जरूर हुई कि मैंने सिंध हुकूमत या उनके किसी शख्स की तरफ से इसके ऊपर कोई मजम्मत नहीं देखी। सियासत अपनी जगह होती है, लेकिन किसी की जिंदगी के साथ खेलना, किसी के ऊपर वो करना, ये यकीनन नाकाबिले बर्दाश्त है। कुछ दिन से जो है फलस्तीन और गजा से यकजहती के नाम के ऊपर लोगों के कारोबार को और इमलाक को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। फूड चेन्स में 25,000 पाकिस्तानी, कोई यहूदी काम नहीं करता, इसमें यहाँ पर पाकिस्तानी काम करते हैं। यहाँ पर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को गजा के नाम पे जो है वो मारने की कोशिश करे, तो ये नाकाबिले बर्दाश्त है। ये जो हमले हैं ये बाकायदा मनसूबाबंदी के साथ हुए हैं। इस तरह की हरकत करके पाकिस्तान के अंदर इमलाक को नुकसान पहुंचा रहे हैं, कारोबार बंद कराने की कोशिश कर रहे हैं, कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, नहीं करने दिया जाएगा। वफाकी वजीर हैं खेल दास साहब, उनके ऊपर सिंध में जो है वो एक पूरा हमला किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह वो महफूज रहे, उनको कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन उनके कुछ साथियों को नुकसान हुआ है। कुछ चीज़ों का उन्होंने जिक्र किया है। तो मैं समझती हूँ कि और मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी सिंध हुकूमत से कि वो इन मुल्ज़मान की फौरी तौर पर गिरफ्तारी यकीनी बनाए। लेकिन एक बात की तकलीफ ज़रूर हुई कि मैंने सिंध हुकूमत या उनके किसी शख्स की तरफ से इसके ऊपर कोई मजम्मत नहीं देखी, और ना मैंने जो है वो ये देखा कि किसी ने भी जो है वो इसके ऊपर कोई एक्शन लिया। तो यकीनन ये हमारे लिए एक कंसर्न का बायस है। सियासत अपनी जगह होती है, लेकिन किसी की ज़िंदगी के साथ खेलना, किसी के ऊपर वो करना, ये यकीनन नाकाबिले बर्दाश्त है और इसको नहीं होना चाहिए। इस वक्त सोसाइटी के अंदर शायद मैं समझती हूँ कि सियासी दहशतगर्द हों या शिद्दत पसंद गिरोह हों, वो अपनी कार्रवाइयाँ जो हैं वो किसी न किसी शक्ल में कर रहे हैं। और कुछ दिन से जो है फलस्तीन और गजा से यकजहती के नाम के ऊपर लोगों के कारोबार को और इमलाक को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, जिसके ऊपर मैं आपसे कुछ गुफ्तगू जो है वो करना चाहती हूँ। इन जो फूड चेन्स हैं जिनके ऊपर पंजाब में भी कहाँ कहाँ हमले हुए, और उसकी डिटेल्स भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करती हूँ, लेकिन ये पहले बताने की ज़रूरत है कि इन फूड चेन्स में 25,000 पाकिस्तानी, कौन 25,000 पाकिस्तानी, कोई यहूदी काम नहीं करता, इसमें यहाँ पर पाकिस्तानी काम करते हैं। और जहाँ जहाँ इन फूड चेन्स को निशाना बनाया गया, वहाँ पर पाकिस्तानी शहरियों को नुकसान हुआ है। ज़ख्मी भी पाकिस्तानी शहरी हुए हैं और हलाक भी जो है वो पाकिस्तानी शहरी हुआ है। और ये गज़ा के नाम पर, फ़लस्तीन के नाम पर ये जिस किस्म की आग लगाने की कोशिश की जा रही है, ये यकीनन ना पाकिस्तानी है, ना पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। ये वो लोग हैं जिनको पाकिस्तान का अमन अच्छा नहीं लगता, ये वो लोग हैं जिनको पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी आती हुई अच्छी नहीं लगती, ये वो लोग हैं जिनको पाकिस्तान के अंदर जो है पाकिस्तान की तरक्की अच्छी नहीं लगती। और ये कोई हाथ भी इसमें मुलव्वस हो सकता है जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है। और उसमें अब ये फ़लस्तीन और गज़ा के नाम के ऊपर, फ़लस्तीनी और गज़ा के हमारे बहन भाई तो मजलूम वो लोग हैं जो शहादतें भी दे रहे हैं, जिनके बच्चे शहीद हो रहे हैं, औरतें शहीद हो रही हैं, लेकिन फिर भी वो अल्लाह अकबर के नारे लगाते हैं, वो कलमा तैयबा का वर्द करते हैं, वो तो किसी को मारने की बात नहीं करते। किसी को जो है वो किसी के, उन्होंने तो बंदूकें नहीं उठाई हुई हैं और वो अपनी जानों की कुर्बानी दे रहे हैं। मेरा मज़हब इस्लाम जो है वो मोहब्बत और आतिशी का मज़हब है। इस्लाम तो गैर मुस्लिमों की भी ज़िंदगी की, जान माल की तहफ़्फ़ुज़ की गारंटी देता है, और यहाँ पर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को गज़ा के नाम पे जो है वो मारने की कोशिश करे, तो ये नाकाबिले बर्दाश्त है। इसके ऊपर ये भी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ये फूड चेन्स जो है ये फ्रेंचाइजेज होते हैं जो पाकिस्तानी लोगों ने ख़रीदे हुए हैं, पाकिस्तानी लोग उसमें काम करते हैं और अपने घर का रोज़गार कमाते हैं। अब मुझे ये बताइए कि ये जो 25,000 पाकिस्तानी यहाँ काम करते हैं, अगर ये बेरोज़गार हो जाए तो इससे गज़ा के लोगों को फ़ायदा होगा? ये जो वाक़यात हो रहे हैं इससे गज़ा के जो मजलूम लोग हैं, क्या उनका कोई फ़ायदा हुआ है? नहीं, नुकसान हो रहा है। नुकसान हो रहा है पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को, नुकसान हो रहा है। और ये कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान का जो वो मस्क करने की कि शायद पाकिस्तान खुदा न खास्ता जो है वहाँ पर वो कारोबार नहीं किया जा सकता। ऐसा हरगिज़ नहीं है। मैं ये बात वंस फॉर ऑल बड़ी क्लियरली कहना चाहती हूँ ऑन बिहाफ ऑफ माई चीफ मिनिस्टर कि कतई तौर पर किसी को
امن و امان کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی. وہ کسی بھی نام کے اوپر ہو, وہ مذہب کے نام پہ اوپر ہو, وہ کسی جو ہے وہ یکجہتی کے نام کے اوپر ہو, وہ کسی سیاسی دہشت گردی کے نام پہ ہو, کسی کو امن و امان کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اور یہ تمام یہ جو حملے ہیں یہ باقاعدہ منصوبہ بندی کے ساتھ ہوئے ہیں. یہ ایسے نہیں تھا کہ کیسے ہی بس جو ہے وہ اسپر آف دا مومنٹ میں کچھ ہو گیا, ایسا بالکل نہیں ہے. ان فوڈ چینز پر جو حملے ہیں ان میں پنجاب میں 149 جو شرپسند ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے. 149 شرپسندوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور 14 مقدمات ان کے اوپر درج کیے گئے ہیں. لاہور میں 3 مقدمات ہیں جس کے اندر 11 ملزمان گرفتار ہیں. شیخوپورہ میں جو ہے وہ 1 مقدمہ درج ہوا جس کے اندر ایک شخص کی جو ہے وہ شہید ہی, میں کہوں گی اس کو, وہ شہید ہوا, اور اس میں 71 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. گجرانوالہ میں ایک ہے, اس میں 8 ملزمان گرفتار ہیں. راولپنڈی میں 3 مقدمات درج ہیں جس میں 33 ملزمان گرفتار ہیں. ملتان میں 1 مقدمہ ہے, اس میں 11 ملزمان گرفتار. ساہیوال میں 1 مقدمہ ہے, اس میں 6 ملزمان گرفتار ہیں. بہاولپور میں 2 مقدمات ہیں, 7 ملزمان گرفتار ہیں. اسی طرح رحیمی خان میں بھی 1 مقدمہ ہے, اس میں بھی 2 ملزمان ہیں, اور فیصل آباد میں بھی 1 مقدمہ درج کیا گیا ہے. اور یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے یہ سوچنے کے لیے کہ یہ سارے حملے ہو رہے ہیں یہ پوری پلاننگ کے ساتھ صرف پنجاب میں ہو رہے ہیں. اور پنجاب کے اندر چونکہ پنجاب جو ہے وہ الحمدللہ تیزی سے ترقی کر رہا ہے, پنجاب کے اندر لوگ جو ہے وہ زندگی خوش و خرم جو ہے وہ گزار رہے ہیں. چیف منسٹر صاحبہ روز مختلف جو پروجیکٹس ہیں ان کے ذریعے عام آدمی کی زندگی میں آسانی پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. وہاں پر پوری پلاننگ کے تحت یہ تشدد پسند گروہ جو ہے یہ اس قسم کی حرکتیں کر رہا ہے. لیکن ایک بات جو ہے وہ بڑی کلیئرلی, جیسے میں نے پہلے کہا, میں دوبارہ بتا دوں کہ یہ یکجہتی کے نام کے اوپر کسی کا کاروبار بند کرنا یا یکجہتی کے نام کے اوپر جو ہے وہ کسی کی جان لینا کسی طور پر بھی قابل قبول نہیں ہے, اور اس کے اوپر بہت بہت آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. جو بھی کوئی یہ کرنے کی کوشش کرے گا اس کو سپیئر نہیں کیا جائے گا. اور یہ کاروبار پہ جو حملے ہوتے ہیں اس کے اندر جو شیخوپورہ میں ایک شخص جو ہلاک ہوا ہے اس کا کیا قصور تھا؟ وہ اپنے گھر والوں کا جو ہے وہ پیٹ پال رہا تھا, وہ اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے روزی کما رہا تھا. اس کی زندگی لینا جو ہے یہ اسلام کے کون سے جو ہے وہ کس نظریے کے تحت جو جائز ہو سکتا ہے؟ میں نے جیسے کہا کہ میرا مذہب تو غیر مسلموں کی بھی زندگی کی تحفظ کی گارنٹی دیتا ہے. یہاں ایک مسلمان اپنے آپ کو آپ مسلمان کہے ایک طرف اور دوسرے مسلمان کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا جائے, یہ ناقابل برداشت ہے. اور میں بڑی کلیئرلی وارن کرنا چاہتی ہوں ان تمام سیگمنٹس کو, ان تمام گروہوں کو جو اس طرح کی حرکات کر کے پاکستان کے اندر املاک کو نقصان پہنچا رہے ہیں, کاروبار بند کرانے کی کوشش کر رہے ہیں, کہ ایسا بالکل نہیں ہوگا, نہیں کرنے دیا جائے گا. اور یہ جو ایسے ہے ہمیں ایز اے سوسائٹی, میڈیا کو, ہم سب کو مل کر اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. اور یہ مذہب کے نام پہ جو اشتعال دلانا ہے, بہت ساری ہماری مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی اس کے اوپر جو ہے وہ ان کے بھی ریلیاں چل رہی ہیں, ان کے بھی پرامن احتجاج چل رہے ہیں, اس پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں. وہ آپ احتجاج کریں, ہم بھی احتجاج میں شامل ہیں. لیکن یہ میں بتانا چاہتی ہوں کہ غزہ جو ہے اور لبنان ہے یا شام ہے, اس کے لیے جو حکومت پاکستان ہے وہ عملی اقدامات کر رہی ہے. وزیر اعظم جو ہیں انہوں نے غزہ میں 8 قسطوں میں امدادی سامان بھیجا ہے, اور ابھی کچھ دن پہلے ایک قسط جو ہے بھجوائی گئی ہے سامان کے لیے. اور اقوام متحدہ ہو, OIC ہو, عرب لیگ ہو, ان تمام اجلاسوں کے اندر بڑی مضبوطی سے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے غزہ اور فلسطین کا مقدمہ لڑا ہے. اور ابھی کچھ دن پہلے ہمارے آرمی چیف جو ہیں انہوں نے بھی جو اوورسیز سے غالباً کنونشن سے وہ خطاب کر رہے تھے, اس کے اوپر بھی انہوں نے ہماری جو فوج ہے اس کی طرف سے بھی اس عزم کا بہت کھل کے اور بہت اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ کسی طور پر بھی کسی دہشت گرد کو, کسی تشدد پسند گروہ کو حالات کو خراب کرنے کی, قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جا سکتی. اور اللہ کا شکر ہے, پروردگار کا احسان ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے,
اور پاکستان جیسے ملک کو جو 27 رمضان المبارک کو اللہ پاک کے نام پہ بنا ہے، اس کو کوئی بھی چند مٹھی بھر دہشت گرد گروہ یا شدت پسند گروہ جو ہیں وہ اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور اس کے لیے حکومت پاکستان ہو یا حکومت پنجاب ہو، ہر طرح سے ویجیلنٹ بھی ہیں اور اس کو دیکھ بھی رہے ہیں، اور کسی دہشت گرد کو اس کے اوپر سپیئر نہیں کیا جائے گا۔